वेलकम टू हाफा एस्ट्रोलॉजी वर्ल्ड। आज का दिन 18 सितंबर 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज, करीबी रिश्तेदारों के साथ मुलाकात का मंसूबा बनाया जा सकता है। मुलाकातें खुशी का बाइस होंगी। बढ़ते हुए अखराजात आपको परेशान नहीं करेंगे। बैरून मुल्क सफ़र करने का इरादा रखने वालों को आज कोई अच्छी खबर मिलने का इम्कान है। समाजी तकरीबात में अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं, लेकिन इस बात को यकीनी बनाएं कि आपका कोई भी मंसूबा अवामी ना हो। कोई इससे फ़ायदा उठा सकता है। बच्चों के खुद एतमादी को बढ़ाने के लिए इन पर सख्त कंट्रोल मुसल्लत करने की बजाय इनकी ख्वाहिश के मुताबिक इन्हें कुछ आज़ादी दें। कारोबार में कोई ख़तरा मोल लेने से गुरेज करें। सियारों की मौजूदा पोजीशन के मुताबिक नुकसान का इम्कान है। अगर आप शराकतदारी पर गौर कर रहे हैं तो ये एक बहुत अच्छा और दोनों फ़रीक़ों के लिए फ़ायदेमंद होगा। मियाँ बीवी के दरमियान जज्बाती ताल्लुक़ मीठा रहेगा, लेकिन घरेलू मामलात में बहुत ज़्यादा मुदाखलत करना अच्छा नहीं है। मैदे से बनी ग़िज़ाओं से परहेज़ करें, ये पेट में दर्द जैसे मसाइल पैदा कर सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी को दिखाएं कि आप समझदारी से बात करके अपने ताल्लुकात को कितना ख्याल और मजबूत करते हैं। ये मोहब्बत के लिए एक साजगार वक्त है, बशर्ते कि आप सख्त मेहनत करें और अपने जज्बाती बंधन को गहरा करने पर तवज्जो दें। टॉरस, आज आप अहम बात आप दोस्तों या साथियों से फ़ोन पर करेंगे, जिससे किसी मसले का हल मिल सकता है। जायदाद का कोई ज़ेरे इल्तवा मामला भी हल हो सकता है। सुस्ती से बचें और मुतहरिक और फिट रहें। कोई भी मंसूबा बनाने से पहले अच्छी तरह सोच लें, क्योंकि जज्बाती और जल्दबाजी में किए गए फैसले नुकसानदेह हो सकते हैं। इस दौरान मुनज़्ज़म रूटीन को बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है। लापरवाही से गुरेज करें। मार्केटिंग और इंपोर्ट एक्सपोर्ट से मुतल्लिक कारोबार मुनाफा बख्श होंगे, ताहम जायदाद की खरीदो फरोख्त से मुतल्लिक मामलात में इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है। इसके अलावा कागज़ी कार्रवाई को एहतियात से हैंडल करें। सरकारी मुलाजमतों में शामिल अफराद के लिए प्रमोशन के मौके पैदा हो रही हैं। घर में पुरसुकून और खुशगवार माहौल रहेगा। आज सेहत के बारे में तशवीश हो सकती है और मुनासिब देखभाल की ज़रूरत है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने फ्रेंड से अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए अमली और मुआवन तरीके इख्तियार करना चाहिए। छोटे इशारे जैसे इनकी पसंदीदा दावतें तैयार करना या इनकी ज़रूरियात को पूरा करना आपके ताल्लुकात में मस्बत तब्दीलियाँ ला सकता है। आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम और हमायत का एहसास अहम होगा। इस बात को जहन में रखते हुए आज आपकी मोहब्बत को गहरा करने का दिन है। जेमिनी, आज का दिन बहुत मसरूफ़ रहेगा। अपने पसंदीदा सरगर्मियों के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकाल लें। ये आपको जज्बाती तौर पर मजबूत रखेगा। रिश्तेदार आपके घर जाएंगे और तोहफ़ का तबादला हर एक के लिए खुशी का बाइस बनेगा। करीबी रिश्तेदार के साथ झगड़े का इम्कान है, लेकिन आप अपने मुनासिब रवैये से हालात को संभाल पाएंगे। ताहम सुस्ती आपके ज़ाती काम पर कुछ रुकावटों का बाइस बन सकती है। कारोबारी फ़ैसले करते वक्त किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा करें, क्योंकि ये वक्त धोखाधड़ी का वक्त हो सकता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कारोबार को कुछ नई कामयाबियां नज़र आएंगी। दफ्तरी अहलकारों के साथ बात करते वक्त नरम रवैया रखें। मियाँ बीवी के दरमियान खट्टा मीठा झगड़ा रहेगा। इनके ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। आज कब्ज़ और बवासीर जैसे मसाइल को हल्का ना लें, मुनासिब इलाज करना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ बेहतर बातचीत करनी चाहिए और अपने जज्बात को खुलकर शेयर करना चाहिए। आप देखेंगे कि बातचीत आपकी समझ और कुर्बत में इजाफा करती है। नए तजर्बात का इश्तराक करने की कोशिश करें, जो आपके ताल्लुकात को मज़ीद पुरलतफ़ और पुरजोश बना सकते हैं। इस दौरान तजस्सुस और बातचीत आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाने में कलीदी किरदार अदा करेगी। कैंसर, आज ख़ानदान में बाहमी तालमेल की वजह से माहौल खुशगवार और अच्छा रहेगा। आप किसी करीबी शख्स का मसला हल करने में भी बहुत ताउन करेंगे। गाड़ी या जायदाद की खरीदो फरोख्त का भी इम्कान है।
कभी कभी आपकी तवज्जो किसी गलत काम की तरफ मबजूल हो सकती है, जिसकी वजह से मुआशरे में बदनामी की सूरत हाल पैदा हो सकती है। अपने ख़यालात को मस्बत कामों की तरफ मरकूज़ करें। कारोबारी मामलात से मुतल्लिक बहुत ज़्यादा मसरूफियत और मेहनत होगी, लेकिन फिर भी माली हालत नॉर्मल रहेगी। आपको मार्केटिंग से मुतल्लिक कारोबार में अच्छे मौके मिल सकते हैं। आज दफ्तर में काम का बोझ कम होने की वजह से आपको राहत मिलेगी। गैर शादीशुदा रुकन के लिए अच्छी तजवीज़ आ सकती है। आज सेहत ठीक रहेगी, किसी चीज़ की फ़िक्र ना करें। आज मौजूदा मौसम और आलूदगी से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आप अपने साथी को जज्बाती मदद फराहम करें और इनकी ज़रूरियात को समझने की कोशिश करें। ये आप दोनों के दरमियान आरामदेह लम्हात का वक्त है। छोटे सोचे समझे इशारों से एक दूसरे के जज्बात को गहरा करें। इस दिन का फ़ायदा उठाएं और इन लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हों जो आपके ताल्लुकात में खुशी और इस्तेहकाम लाते हैं। आपकी हसासियत और अमलियत इस वक्त को ख़ास बनाएगी। लियो, अगर आपने कहीं रकम उधार दी है तो इसकी वसूली के लिए ये वक्त अच्छा है। इस वक्त लोगों से मशवरा लेने की बजाय अपने दिल की बात सुने। यकीनन आपको सही रास्ता मिल जाएगा और फ़ैसला लेने में भी आसानी होगी। करीबी रिश्तेदार की इज़्दवाजी ज़िंदगी में टूट फूट जैसे मसाइल की वजह से तनाव रहेगा। बहुत समझदारी और सुकून से हल तलाश करने की ज़रूरत है। तुलबा को अपने किसी भी प्रोजेक्ट में नाकामी की वजह से तनाव को ख़ुद पर हावी नहीं होने देना चाहिए। मीडिया से मुतल्लिक अपनी सरगर्मियों को मजबूत बनाएं और बाअसर लोगों से राब्ते में रहें, क्योंकि वह आज आपको बेहतरीन काम फराहम कर सकते हैं। काम पर किसी साथी के साथ झगड़े का इम्कान है। आपको अपने शरीक हयात और अहले खाना से अच्छे मशवरे मिलेंगे और आपके ताल्लुकात करीब तर होंगे। आज टांगों में दर्द और सूजन परेशानी का बाइस बन सकती है। आज इसे नज़रअंदाज ना करें और डॉक्टर से रब्ता करें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 1 है। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी नई तवानाई से भर जाएगी। आप अपने साथी से अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए अमली और सोचे समझे तरीके तलाश करने की तरफ माइल होंगे। ये आपके साथी के लिए छोटी लेकिन अहम चीज़ें करने का वक्त है, जैसे इन्हें हैरान करना या इनके लिए कोई ख़ास खाना बनाना। विर्गो, ख़ानदान के किसी गैर शादीशुदा फ़र्द से अच्छा रिश्ता मिलने का इम्कान है। कोई भी इक़दाम करने से पहले अपने दिमाग की बजाय अपने दिल की बात सुने। आपकी अंदरूनी आवाज़ आपको अच्छी समझ और सोचने और इस्तदलाल करने की सलाहियत फ़राहम करेगी। रिश्तेदारों के साथ कुछ इख्तलाफ पैदा हो रहा है। दूसरों से इस्तदलाल करने की बजाय अपने नुक्ते नज़र को बदलना बेहतर होगा। अपने गुस्से और जज्बे पर काबू रखें। किसी मजहबी मुकाम पर कुछ वक्त गुजारना, इससे आपको ज़हनी सुकून मिलेगा। आपको एक बड़ा कारोबारी ऑर्डर मिल सकता है। अपने कारोबारी शराकतदारों के साथ अपने रवाबित बढ़ाएं। ताहम शराकतदारी के कारोबार में आपको ज़्यादातर फ़ैसले करना होंगे। मल्टी नेशनल कंपनीज़ में काम करने वालों को अपने आला अफसरान के साथ तनाज़ात से गुरेज करना चाहिए। ख़ानदान के अफराद आपस में बेहतर तालमेल बरकरार रखेंगे और रिश्ते भी मीठे रहेंगे। अपनी खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात को मौसम के मुताबिक बनाएं। नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू जैसे मसाइल बढ़ सकते हैं। देसी इलाज एक अच्छा हल है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि विर्गोस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में आपके तरीक़ेकार और अमली नोयत को उजागर करेगा। आपको अपने प्यार के रिश्ते में तख्लीकी सलाहियतों और इस्तेहकाम के दरमियान तवाज़ुन कायम करने की ज़रूरत होगी। छोटी छोटी चीज़ों और तफसीलात पर तवज्जो दें जो आपके साथी को बताएगी कि आपकी कितनी परवाह है। आप जितने ज़्यादा अमली और सोच समझ कर होंगे, आपके ताल्लुकात का मियार इतना ही बेहतर होगा। लिब्रा, समाजी और मजहबी तंजीमों में आपकी शिरकत आपको माशरे में एक नई शनाख्त देगी। आप ख़ानदान और कारोबार के दरमियान अच्छा तवाज़ुन बरकरार रखेंगे। आपके मसरूफ़ शेड्यूल के बावजूद तमाम काम आसानी से मुकम्मल होंगे। इस दौरान आप बहुत हसास महसूस करेंगे। मनफी सोच आपके खुद एतमादी को भी नुकसान पहुंचा सकती है। तुलबा और नौजवानों को अपनी मुस्तकबिल से मुतल्लिक सरगर्मियों पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। आज शराकतदारी के कारोबार में मुनाफा बख्श पोजीशन होगी। सरकारी मुलाजमतों वालों को अवामी मकामात पर मोहतात रहने की ज़रूरत है। मियाँ बीवी के दरमियान जज्बाती ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे, लेकिन घरेलू मामलात में बहुत ज़्यादा मुदाखलत करना अच्छा नहीं है। आज आपको गले में दर्द हो सकता है, आपको खांसी और नज़ला भी हो सकता है। गफलत से बचें।
آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات میں مواصلات کی طاقت اہم ہوگی۔ اگر آپ جوڑے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ ماضی کے تنازعات کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ کھلی بات چیت آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ اپنے دل کی بات کریں اور حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ محبت اور فہم و تفہیم کو بڑھانے کا وقت ہے۔ اسکارپیو، اگر کوئی اہم کام زیر التوا ہے تو آج اس کے حل ہونے کا قوی امکان ہے۔ روحانی یا مذہبی سرگرمیوں میں کچھ وقت گزارنے سے آپ کو سکون اور راحت ملے گی۔ سیاسی رابطے بھی بڑھیں گے۔ آج آپ کا اصولی نقطہ نظر آپ کے لیے قابل احترام حالات پیدا کرے گا۔ والدین یا ان جیسے کسی سینئر ممبر کی عزت میں کمی نہ آنے دیں۔ ان کی برکت اور تعاون آپ کی قسمت کو مضبوط کرے گا۔ دوسروں سے بہت زیادہ توقعات رکھنے کی بجائے اپنے کام کرنے کی صلاحیت پر بھروسہ رکھنا درست ہے۔ کاروبار میں اس وقت کوئی تبدیلی نہ کریں اور کسی قسم کا خطرہ مول لینے سے بھی گریز کریں۔ آپ کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے۔ ملازمت میں بھی جگہ کی تبدیلی یا تبادلے جیسے حالات پیدا ہو رہے ہیں، لیکن یہ تبدیلی بھی آپ کے لیے مثبت ثابت ہوگی۔ میاں بیوی کے درمیان خوشگوار تعلقات رہیں گے۔ غیر شادی شدہ لوگوں کے لیے اچھا رشتہ آ سکتا ہے۔ تناؤ اور پریشانی سے بچنے کے لیے مراقبہ اور یوگا کی مدد لینا بہت ہی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی کی طرف گہری اور جذباتی طور پر کشش ہو سکتے ہیں۔ تاہم کسی بھی نئے رشتے میں داخل ہونے سے پہلے اپنے دل کی بات سنیں اور اپنا وقت نکالیں۔ اس وقت محبت کا تجربہ آپ کو اپنے جذبات کو سمجھنے میں مدد دے سکتا ہے۔ اپنی محبت کو صبر سے بڑھنے دیں۔ سیجیٹیریس، اگر کوئی جاری تناؤ ہے تو بہت سے مسائل کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے۔ آپ اپنے اہم معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ صحت مند خاندانی ماحول کو برقرار رکھنے کی آپ کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ جلد بازی میں فیصلے کرنے سے گریز کریں۔ آگاہ رہیں کہ کچھ لوگ حسد کی وجہ سے بدنامی یا افواہیں پھیلانے کا سہارا لے سکتے ہیں۔ کسی قریبی رشتہ دار کی طرف سے افسوسناک خبر بھی آپ کو شدید پریشان کر دے گی۔ کاروبار میں اس وقت بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے۔ رقم جمع کرنے میں وقت لگے گا اور آپ کے مالی حالات بہتر ہوں گے۔ جو لوگ ملازمتیں رکھتے ہیں وہ تبدیلیوں سے متعلق معلومات حاصل کر سکتے ہیں، لیکن فیصلے احتیاط سے کریں۔ میاں بیوی کے درمیان تال میل کا فقدان رہے گا، جو ازدواجی زندگی کے لیے اچھا نہیں ہے۔ آج رشتے میٹھے رہیں گے۔ آج صحت سے متعلق کسی بھی قسم کی لاپرواہی سے گریز کریں۔ باقاعدگی سے ورزش پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن بے ساختہ اور محبت میں مہم جوئی سے بھرپور ہوگا۔ یہ آپ اور آپ کے ساتھی کے لیے پرجوش، رومانوی اور نئی سرگرمیوں میں مشغول ہونے کے لیے وقت اچھا ہے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کو مل کر کچھ نیا کرنے کی خواہش محسوس ہوتی ہے۔ کیپریکورن، آج سیاروں کی پوزیشن مثبت رہیں گی۔ رکے ہوئے کاموں میں تیزی آئے گی۔ نامور لوگوں سے ملاقات آپ کے کام میں عزت لائے گی۔ آپ کو کسی تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ مل سکتا ہے۔ بزرگ اور معزز افراد سے عزت سے پیش آئیں۔ آج فضول کاموں میں پیسہ ضائع کرنے سے گریز کریں۔ غصہ اور جلد بازی آپ کے لیے نقصان دہ ہوگی۔ اپنے کاروباری رابطوں کو مزید مضبوط کریں اور مارکیٹنگ پر زیادہ توجہ دیں۔ پروموشن یا تنخواہ میں اضافہ بھی ممکن ہے، اس لیے اپنے کام کے لیے وقف رہیں۔ گھر کے بزرگ رہنما کے طور پر مددگار ثابت ہوں گے۔ گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ آج پیار کے رشتے کو شادی کے لیے خاندان کی منظوری حاصل کرنے کا صحیح وقت ہے۔ اپنے آپ کو زیادہ کام کرنے سے گریز کریں۔ سر درد اور تھکاوٹ کو دور کرنے کے لیے دباؤ والے حالات سے بچیں۔ ورزش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے محبت کے رشتے میں سنجیدگی کا احساس دلائے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کا مجسم ہو۔ یہ دن بامعنی تعلقات استوار کرنے کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے خوابوں کا اشتراک کریں، کیونکہ آج کی گفتگو آپ کے رشتے میں ایک نیا موڑ لے کے آ سکتی ہے۔ ایکویریس،
کسی مذہبی تنظیم میں حصہ ڈالنا آپ کو خوشی دے گا، آپ کو ذہنی سکون بھی ملے گا۔ نوجوان اپنی محنت کی بنیاد پر مثبت نتائج حاصل کریں گے۔ اگر آپ جائیداد خریدنے پر غور کر رہے ہیں تو کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ آپ کو صحیح رہنمائی فراہم کرے گا۔ اس وقت قرض دینے یا پیسہ لگانے سے گریز کریں کیونکہ ان کوششوں کے لیے وقت سازگار نہیں ہے۔ اس وقت جذباتی ہونے کی بجائے عملی نقطہ نظر کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج کاروباری معاملات میں محتاط رہیں، اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری نہ کریں، کسی غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث نہ ہوں۔ تحقیقات کا امکان ہے کام پر آپ کے باس یا اعلیٰ افسران کے ساتھ معمولی معاملات پر تناؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ اپنے شوہر اور بیوی کے مسائل کو اپنے خاندان کی خوشی اور سکون پر حاوی نہ ہونے دیں۔ آپ کو حالات سے نمٹنے میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ آج ایک پرانا صحت کا مسئلہ دوبارہ سر اٹھا سکتا ہے۔ لاپرواہ نہ ہوں اور فوری طور پر ڈاکٹر سے چیک کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں ہلکا پھلکا اور پرجوش دن ہوگا۔ نئے رشتوں کے لیے آج ایک بہترین دن ہے، اس لیے اپنے دل کی بات سنیں اور نئی راہیں کھولیں۔ اپنی محبت کی زندگی میں خوشی اور جوش کا تجربہ کریں۔ ایک دوسرے کے خیالات اور جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس سے آپ کا رشتہ اور بھی خوشگوار ہو جائے گا۔ پائسیز، دن کا کچھ وقت اپنے پسندیدہ اور اہم کام میں گزارنے سے بھی جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ سے نجات ملے گی اور آپ دوبارہ سے توانائی محسوس کریں گے۔ آج آپ سماجی سرگرمیوں کی طرف بھی مائل رہیں گے۔ طلباء کو تعلیم سے متعلق اچھے نتائج ملنے سے سکون اور راحت ملے گی۔ شیئرز وغیرہ سے متعلق کام سے دور رہیں۔ اس کے علاوہ کسی بھی قسم کا غیر قانونی کام آپ کی بدنامی کا باعث بن سکتا ہے۔ منفی سوچ رکھنے والے لوگوں سے بھی فاصلہ رکھیں۔ کاروبار سے متعلق کسی الجھن کی صورت میں یا کوئی فیصلہ لینے سے پہلے کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لیں۔ اس وقت مالی حالات معمول پر رہیں گے۔ جائیداد سے متعلق کوئی کام رکا ہوا ہے تو آج اس میں تیزی آئے گی۔ ملازمت پیشہ افراد کو آج اضافی کام مل سکتا ہے۔ خاندان کے افراد کی ایک دوسرے کے تئیں لگن اور محبت گھر میں خوشی اور خوشگوار ماحول کو برقرار رکھے گی۔ آج بدلتے موسم کی وجہ سے الرجی، کھانسی، نزلہ جیسی شکایات رہیں گی۔ دیسی چیزوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات گہرے اور جذباتی طور پر زیادہ اطمینان بخش محسوس کریں گے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو روحانی یا فنکارانہ طور پر مائل ہو۔ یہ دن آپ کے لیے اہم اور بامعنی تعلقات قائم کرنے کا ایک اچھا موقع ہے۔ افہام و تفہیم اور مواصلات کے ذریعے آپ دونوں کے درمیان تعلقات کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔